अस्सलाम वालेकुम। मेरे देखने वालों को एक छोटी सी शिकायत है मेरे से कि वो ये कहते हैं कि आप हमारे मुल्क के जो अच्छा इमेज है वो क्यों नहीं पोर्ट्रे करती। आप सिर्फ ये नेगेटिव बातें क्यों बताती हैं। आप कहती हैं कि यहाँ पे जराइम बढ़ रहे हैं, आप ये क्यों नहीं बताती कि पूरी दुनिया में यही जराइम है, कत्ल हो रहे हैं, डकैतियाँ हो रही हैं, रेप हो रहे हैं, तो पूरी दुनिया में करप्शन है, तो आप हमें इस तरह से क्यों तनकीद का निशाना बनाती हैं। तो उसके लिए तो सबसे बुनियादी बात यह है कि मैं जहाँ पर रह रही होंगी मुझे वो चीज़ें इफ़ेक्ट करती हैं, मेरे आस पास का माहौल, ये सिस्टम, ये हुकूमत, तो मैं इसके लिए मेरा बात करना बिल्कुल नॉर्मल और नेचुरल है। साइकोलॉजिकली इंसान वहीं की बात करता है जहाँ पे वो रह रहा होता है, वहाँ पे ज़्यादा बात करता है, उसको ज़्यादा कंसर्न होता है अपनी फैमिली का, फिर अपने शहर का, फिर अपना अटैचमेंट ज़्यादा होती है, फिर अपने मुल्क की, तो हम वहाँ की ज़्यादा चीज़ों को फील करते हैं। दूसरे नंबर पर मुझे बिल्कुल क्लियरली नज़र आ रहा होता है जनाब की जो तनासुब है, ये जो रेशो है दुनिया के साथ हमारे मुल्क की, वो ये बहुत ख़तरनाक हद तक ज़्यादा है कि अगर यहाँ पे करप्शन जो है आपके 100 में से 90% लोग करप्शन कर रहे हैं तो ये नॉर्मल बात नहीं है। पूरी दुनिया के बाकी ममालिक में 20% करप्शन कर रहे हैं लोग और आप में 90%, तो ये आपको लगता है कि ये नॉर्मल है। पूरी दुनिया में रोज़ाना की बुनियाद पर किसी भी मुल्क में अगर 2 से 3 कत्ल हो रहे हैं और हमारे मुल्क में 10 से 12 हो रहे हैं, तो इसमें क्या आपको फ़र्क नहीं लग रहा। अगर पूरी दुनिया में किसी भी मुल्क में रेप की जो रेशो है वो बच्चे या औरत या किसी भी इंसान के साथ वो 1 से 2 है डेली की बेसिस पे, और हमारे मुल्क में उससे ज़्यादा है, डबल ट्रिपल है, तो आपको इसमें कोई फ़र्क नहीं नज़र आ रहा। आपको इसमें कोई फ़र्क नज़र नहीं आता कि शिद्दत पसंदी के नाम पर हम मॉब इकट्ठा होते हैं, हजूम कल्चर है, और हम हर दूसरे हफ्ते में किसी न किसी इंसान को मिलकर पूरा हजूम मार देते हैं। पूरी दुनिया में सालों बाद ऐसा कोई वाक़या होता है और उसके बाद काफ़ी अरसे तक वो कौम गमज़दा रहती है। फिर ये आप कंपैरिज़न करते हुए आपको वाक़ई ही ख़्याल नहीं आता, या आप जानबूझ के ये चीज़ें करते हैं और आप उन चीज़ों में शामिल होते हैं कहीं ना कहीं, किसी न किसी हद तक, लाइक करने की हद तक, ये शेयर करने की हद तक। तो आपको वाक़ई एहसास नहीं होता कि हमारे मुल्क में जराइम किस हद तक बढ़ गए हैं, अदम बर्दाश्त किस हद तक बढ़ गई है। पूरी दुनिया में ये चीज़ें आपको लगता है कि नॉर्मल है और हम लोग भी कर लें तो हमारे भी कोई मसाइल नहीं है। तो फिर आपकी ये सोच जो है यही हमारे मुल्क के लिए मसला है, जिसको कोई मसला ही नज़र नहीं आ रहा। मेरे जैसे लोग अगर इसी से बात कर रहे हैं तो हम सबसे पहले, मेरी तो बुनियादी तौर पे ये कोशिश होती है कि मैं ऐसे मामलात में खुद इन्वॉल्व ना हूँ। मैं किसी भी सतह पर आकर करप्शन ना करूं, मैं झूठ ना बोलूं, बेईमानी ना करूं, मैं कोई भी ऐसा काम ना करूं जिससे मेरे मुल्क को, मेरी आवाम को, मेरी फैमिली को, किसी को भी तकलीफ़ या नुकसान हो। तो आप भी अगर इसी तरह से बिलीव करते हैं तो मेरे ख्याल में यकीनन आपको कंसर्न्स भी होंगे। जब आप अपनी तरह अपने हिस्से के सारे फ़राइज़ अदा कर रहे होते हैं, हकूक़ अदा कर रहे होते हैं, तो आपको भी कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं इन सर्टन वे कि हमें भी कुछ नॉर्मेलिटी चाहिए। तो आप यकीनन एक दफ़ा ज़रूर अपना मुहासबा कीजिएगा कि कहीं आप भी तो किसी चीज़ में शामिल नहीं हैं, किसी करप्शन में, किसी भी बुराई में, कि क्यों आपका दिल जो है वो माइल होता है ऐसी चीज़ों को कवर करने में। क्योंकि हम कवर वही जुर्म करते हैं जिसमें हम कहीं ना कहीं खुद भी शामिल होते हैं। उसके बाद जी लेटेस्ट चीज़ें जो आजकल की मैंने देखी हैं, वो तो एक तो आमिर लियाकत साहब की शादी है, तीसरी है कि चौथी है, हमारी कौम का वो बड़ा फेवरेट टॉपिक है, हम उसको पसंद करते हैं। वो अपने बच्चों से भी कम उम्र बच्ची है कोई, उसके साथ शादी करते हैं, उसको मज़हब का नाम दे देते हैं, और हम लोग उस पर भी सुबहान अल्लाह कहते हैं। लेकिन हम ये नहीं सोचते कि हमारे मज़हब में कहीं भी हमें कहीं भी दूसरी शादी का हुक्म नहीं दिया गया, हमें एक के साथ इंसाफ करने का हुक्म दिया गया। वो चीज़ें हम नहीं देखते। वो बंदा आकर अपने बेडरूम्स की वीडियोस शेयर करता है, वो अपनी चीज़ें, बातें शेयर करता है, हम उसको भी उसके साथ, हम उसको जस्टिफाइड समझते हैं। बहुत सारे शेयर कर रहे होते हैं तो ही वो बात कर रहे होते हैं। उसके बाद दूसरी बात जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी कि मैंने कल देखा कि रियासत हमारी इस हद तक मज़हक़ा ख़ेज़ हद तक वो नाकाम और नाकारा है कि एक बंदी थी कंदील बलोच, उसके कातिल, उसके भाई को माफ़ कर दिया गया। अजीब सिस्टम है, यहाँ पे हर बंदा मुंह उठाएगा और दूसरे को मार देगा, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वज़ीर आकर बोल रहे हैं लेकिन वो कर कुछ नहीं सकते। आज मैंने देखा, अक्सर सोशल मीडिया पे देखते हैं कि बच्चे ही होते हैं, 23 साल का नौजवान है, 24 साल का नौजवान है, उसने अपनी बहनों को मार दिया। 2 बहनें हैं और वो एक 18 साल की, एक 20 साल की, और वो कहता है जी उनके किरदार ठीक नहीं थे। तो उसको इस हद तक दिमागी मरीज़ बनाने वाले आप और हम लोग हैं। हमने उसको बताया कि जो चीज़ तुम्हें पसंद नहीं आती, जो तुम्हें गलत लगता है, उसको मार दो, ख़त्म कर दो, तबाह कर दो। हम अपने प्राइमरी लेवल से लेकर, अपनी स्टार्ट के एजुकेशन से लेकर हम हायर लेवल तक यही सिखा रहे हैं कि आपकी कोई बात ना माने तो आपने बस अगले को तबाह कर देना, मार देना, ख़त्म कर देना, यही तरीका है अपने आप को मनवाने का। आप मुझे सिर्फ इतना बता दें कि गैरत के नाम पे जो कत्ल हो रहे हैं, ये कौन से वाली अक्लमंदी है, ये कौन सा ये शऊर की बात है दुनिया में? क्या आप समझते हैं कि दुनिया में ये नॉर्मल है और ये यहाँ पे हो रहा है? और उस पर सबसे बड़ी अब नॉर्मल चीज़ जो मुझे लगती है, उसके ऊपर हज़ारों में दिल आए हुए थे। अगर एक बाप अपनी बेटी को मार रहा है, बेटा अपनी माँ को मार रहा है, भाई अपनी बहन को मार रहा है, तो ये आपको नॉर्मल चीज़ें लगती हैं? तो आपको शर्म आनी चाहिए इस बात पे कि आप ये आपको कैसे नॉर्मेलिटी लगती है। फिर आप मुझे आर्ग्यूमेंट देंगे कि जिस तरह से तो आप बेहयाई फैला रही हैं, आप कहती हैं कि औरतें बेहया हो जाए।
بھئی اس طرح سے بے حیا آپ ان عورتوں کے ساتھ، وہ مرد وہی ہیں نا اسی معاشرے کے ہیں جو تعلقات بناتے ہیں، نہ بنائیں۔ آپ اپنی عورتوں کی عزت کرتے تو آپ دوسروں کی عورتوں کی بھی عزت کریں۔ اس کے علاوہ جو چیزیں آپ کنٹرول کریں، آپ بچوں کے ساتھ ریپ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ مطلب ہم عوام ڈیلی کے بیسس پہ آپ دیکھ لیں، بچوں کو ہم نہیں چھوڑتے، بچیوں کو ہم نہیں چھوڑتے، عورتوں کو ہم نہیں چھوڑتے، ٹرانسجینڈر کو ہم نہیں چھوڑتے، اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ جی غیرت کے نام پہ قتل ہم عورتوں کو کر رہے ہیں۔ آپ یقین مانیں اس طرح سے اگر آپ قتل کرتے آئیں گے تو مرد تو اگر مردوں پہ بھی یہی فارمولہ اپلائی کر دیں گے تو یہ معاشرہ ختم ہو جائے گا۔ یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ اگر آپ مسئلے کو حل کرنا، اس طرح سے بے حیائی نہیں پھیلتی۔ بے حیائی پھیلتی ہے جس طرح سے آپ اس کو ڈیل کرنے کی کوشش کریں۔ آپ مجھے یہ بتائیں، اس طرح کی ڈیل کرنے کی کوشش تو سالوں سے چلی آ رہی ہے، پھر کیا کم ہو گیا ہے؟ آپ کے خیال میں یہ آپ کے آرگومنٹ ہے کہ بے حیائی بڑھ گئی ہے ہر چیز کا جو ہے وہ، تو اس کا مطلب ہے کہ جو آپ کا طریقہ تھا یہ ٹھیک نہیں ہے اس کو ڈیل کرنے کا۔ اس کو ڈیل کرنے کا طریقہ بدلیں، اپنے اندر صبر، برداشت، تحمل پیدا کریں۔ اس کے علاوہ سب سے بڑا پوائنٹ یہ ہے کہ باقی جو لوگ رہتے ہیں یہاں پہ معاشرے میں، ان کی جو مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ان کی عزت کرنا سیکھیں۔ آپ اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کی عزت کریں یا بھائیوں کی یا کسی بھی دوسرے انسان کی۔ آپ یقین مانیں اگر آپ اس چیز کو فالو کر رہے ہیں نا، وہ ہم اور آپ ہی ہیں۔ وہ جو باقی جن کو ہم نام لگاتے ہیں کہ وہ غیرت کے نام پہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں، خراب کرتے ہیں کوئی بھی، تو وہ آپ نہیں کریں گے تو وہ کہاں سے آئیں گے؟ وہ آٹومیٹیکلی ریشو گر جائے گی، ہمارا تناسب گر جائے گا، ہم لوگ اس پہ نارمل ہو جائیں گے۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے معاشرے میں غیرت، عزت، شرم اور حیا پھیلے تو سب سے پہلے تو آپ خود کو کنٹرول کریں۔ دوسروں کے میسیجز میں جا کے، دوسروں کے خواتین کا پیچھا کر کے، ان کو ہراس کر کے، چاہے کوئی برقعے میں ہے، چاہے بغیر دوپٹے کے، چاہے وہ جینز میں، آپ نے ایکولی ان کو دیکھنا ہے، گھورنا ہے، ان کے میسنجر میں جانا ہے، سوشل میڈیا پہ چاہے وہ مرد ہے چاہے عورت ہے، نام عورتوں والا ہو، آپ نے اس کو میسیجز کرنے ہیں اور پتہ نہیں کتنا تنگ کرنا ہے۔ آپ اس رویے کو بدلیں۔ آپ اگر اس معاشرے میں غیرت یا حیا چاہتے ہیں تو آپ واقعی چاہتے ہیں کہ یہ معاشرہ بہتر ہو اور اس میں کچھ طریقے ایسے پیدا ہوں جو آپ کو کمفرٹیبل لگتے ہیں یا آپ کو غیرت کے قریب ترین معاشرہ لگتا ہے، تو آپ خود کو غیرت مند بنائیں۔ غیرت مند خود کو دوسروں کی عورتوں کے لیے بنائیں، دوسروں انسانوں کے لیے بنائیں، تو یقیناً معاشرے میں بہتری آئے گی۔ اس طرح سے تو آپ مارتے ہیں، پہلے بھی مارتے ہیں، باقی بھی مارتے ہیں، یوں کریں بلکہ سب کو ہی مار دیں جو 52% آپ کی خواتین ہیں، اور آپ غیرت سے بیٹھیں اور عزت سے اور فخر سے بیٹھیں کہ اب ہم لوگ عورتوں سے بھی آزاد ہیں، ہم گندگی سے بھی آزاد ہیں، اب ہم حیادار ہو گئے۔ پھر یہ ہے کہ بچوں کا کیا کریں گے آپ؟ کیونکہ ہمارے ہاں، ہمارے معاشرے میں یہ ایک فیکٹ ہے کہ پورنوگرافی، بچوں کا ساتھ اڈلٹری یہ بہت عام ہے۔ پھر آپ کو دوسرے لیول پہ آ کے نعوذ باللہ استغفر اللہ، آپ کو بچے بھی مارنے پڑیں گے، پھر کیا رہ جائے گا؟ پھر اس کے بعد بندے جو ہیں، بندوں کے ساتھ بھی بہت زیادہ یہ بھی گندگی ہمارے معاشرے میں عام ہے۔ پھر آپ بندے جو ہیں آدھے بندوں کو بھی مار دیں گے، پھر باقی بچے گا کیا؟ تو آپ کو مارنا ہی ہے غیرت کے نام پہ، تو پھر اس طرح سے تو پھر آپ خود بھی تو اندازہ لگائیں نا، کچھ ایسٹیمیٹ لگائیں کہ باقی کیا بچے گا، آپ کیا کریں گے؟ اگر یہ مسئلے کا حل مرنے کے علاوہ اگر کوئی آپ نکالنا چاہتے ہیں اور سنجیدہ ہیں، سب سے بنیادی کام کریں کہ آپ دوسروں کو عزت کرنا سیکھیں، دوسروں کو تنگ کرنا چھوڑ دیں۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک عورت جو اس میں غیرت نہیں ہے، شرم نہیں ہے، حیا نہیں ہے، تو اس کو دیکھنا بند کریں۔ اس کو نہ اس کی تصویریں لائک کریں، نہ اس کے کسی پیج پہ جائیں، نہ آپ ٹویٹر، انسٹاگرام یا وہ جو بھی ٹک ٹاک ہے اس پہ نہ جائیں، آپ اس کو نہ لائک کریں، اس کو نہ فالو کریں۔ باہر آپ کو ایسی کوئی بے حیا عورت نظر آتی ہے، آپ اس کو نظر اٹھا کر ہی نہ دیکھیں، آپ انہیں اگنور کریں، آپ غیرت مند ہو جائیں اگر آپ واقعی اس معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں۔ باقی میرے خیال میں، ذاتی رائے میں، جو بچے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں جو کسی کو بھی نقصان، وہ ان کو بگاڑنے والے ہم اور آپ ہی ہیں، ہم نے ان کو دماغ خراب کیے ہیں۔ آپ غیرت کرنا چاہتے ہیں، آپ شرم کرنا چاہتے ہیں، آپ یقین مانیں آپ کے لیے سب سے بنیادی کام یہ کہ آپ جھوٹ نہ بولیں، منافقت نہ کریں، بے ایمانی نہ کریں، کرپشن نہ کریں، وہ سب سے بڑے بے غیرتی کا کام ہے۔ یہ جو ہم دھوکہ دے رہے ہیں، ہم مظلوم پہ ظلم کرتے ہیں، ذرا سی پاور ہمیں کیا آ جاتی ہے، چاہے وہ گورنمنٹ جاب کی ہو، چاہے وہ کاروبار کی ہو یا پیسے کی ہو، ہم دوسرے انسان کو ذلیل کر کے رکھ دیتے ہیں، ہم دوسروں کی عورتوں کو پریشان کرتے ہیں، ہم ان کو دیکھنا پسند کرتے ہیں، ہم ہر طرح سے ذلیل کرنا پسند۔ آپ اس رویے کو بدلیں تو میرے خیال میں اوور آل جو معاشرہ ہے نا وہ بہتر ہو جائے گا اور آپ کے بھی مسائل کم ہو جائیں گے۔ ذرا سوچئے۔